जम्मू कश्मीर सरकार ने एक बड़ा फैसला ले लिया है फॉरेस्ट राइट एक्ट को लेके। ये जम्मू कश्मीर सरकार की जो कमिटमेंट थी उमर अब्दुल्ला साहब की सरबराही में जो सरकार चल रही है, बेसिकली हमारा मकसद जम्मू कश्मीर सरकार की जो हमारा मंशूर पॉलिसी और प्रोग्राम रहा है वो बराबरी के हकूक सबको देना, उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना और अवामुन नास जम्मू कश्मीर के जितने भी हमारे लोग हैं उनको बेटर फैसिलिटीज देना और बिलखसूस जो हमारे डाउन ट्रॉडन हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स कम्युनिटीज हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, उनकी बेहतर ढंग से नुमाइंदगी करना ये हमारा अवलीन में शामिल रहा है। शेड्यूल्ड ट्राइब और फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत, क्योंकि फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 में ये फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है एक बड़ा सोशल लैंडमार्क सोशल जस्टिस लेजिस्लेशन इनेक्टेड टू रिकॉग्नाइज द लेजिटिमेट राइट्स ऑफ फॉरेस्ट डिवेलिंग शेड्यूल्ड ट्राइब एंड अदर ट्रेडिशनल फॉरेस्ट डिवेलपर्स। लेकिन इसमें यहाँ इम्प्लीमेंट होने में समय लगा। 2019 में फॉरेस्ट राइट एक्ट को जम्मू कश्मीर में लागू किया गया, लेकिन इन लेटर एंड सीक्रेट इसके बहुत से गीत गाए गए, लेकिन लोगों को इसका कोई बेनिफिट नहीं मिला। और आए दिन आप देख रहे हैं, आपने भी इसको लेके रिपोर्टिंग की है, जगह जगह पे आपने ही आवाज बुलंद की है, जहां हमारा पॉलिटिकल जो सिस्टम है इसके खिलाफ नाइंसाफी के खिलाफ बोलता रहा है, वहां आपने नुमाइंदगी की है। और आज हमने फॉरेस्ट राइट एक्ट को जो हमारा 2 दिन पहले एक सर्कुलर जो है ट्राइबल डिपार्टमेंट की तरफ से निकाला गया, इन लेटर एंड सीक्रेट इंशाल्लाह उसको इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। आपको मालूम है कि उमर अब्दुल्ला सरकार ने जम्मू कश्मीर में फॉरेस्ट ट्राइबल डिपार्टमेंट को नोडल डिपार्टमेंट डिक्लेयर किया, क्योंकि पहले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही फॉरेस्ट राइट एक्ट के केसेस को देखता था और उसमें क्योंकि वही मुंसिफ वही सब कुछ, तो लिहाजा वही दावेदार, तो लिहाजा क्योंकि फॉरेस्ट राइट एक्ट पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता था, तो उमर अब्दुल्ला सरकार ने ये जांचा, ये अर्ज किया, ये इस नतीजे पे पहुंचे कि हमें ट्राइबल डिपार्टमेंट को जो है नोडल डिपार्टमेंट बनाना चाहिए। जहां तक फॉरेस्ट राइट एक्ट की इम्प्लीमेंटेशन का ताल्लुक है, मैं ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब का मशकूर हूं कि उन्होंने पहली कैबिनेट में ये फैसला ले लिया और ट्राइबल डिपार्टमेंट को नोडल डिपार्टमेंट जो है वो डिक्लेयर किया। अब ट्राइबल डिपार्टमेंट नोडल डिपार्टमेंट जब बना, हमने इस पे काम करने शुरू किए। हमने पीएमयू जो है, सबसे पहले हमने पीएमयू को क्रिएट किया, एस्टेब्लिश किया और जम्मू कश्मीर में जो फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत जो 3 लोगों को नॉमिनेट करना था वो हमने नॉमिनेट किए। एक कश्मीर से है और एक जम्मू से है और एक पूंछ से है। अब हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है वो सेल बनाने जा रहे हैं, जो विदिन वीक टाइम या 10 दिन के अंदर अंदर वो बन जाएंगे। उससे पहले, क्योंकि आए दिन आपने देखा होगा कि कश्मीर में भी और जम्मू प्रोविंस में भी नोटिस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस जो है वो इशू किए जा रहे थे, जिसके लिए नोडल डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर जारी किया है कि कोई भी नोटिस जो है फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट नोटिस इशू नहीं कर सकता, क्योंकि फॉरेस्ट जो हमारा डिपार्टमेंट है वो इंडियन फॉरेस्ट राइट एक्ट 1927 के तहत हम नोटिस इशू करते हैं, जबकि फॉरेस्ट राइट एक्ट 2019 जो है यहाँ इम्प्लीमेंट हो चुका है। तो लिहाजा एक क्लियर डायरेक्शन जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को नोडल डिपार्टमेंट की तरफ से इशू हो चुकी है कि किसी भी आदमी को उस पे जमीन से बेदखल नहीं किया जाएगा कि जब तक आप सेट प्रोसीजर जो है उसको अडॉप्ट नहीं करेंगे। तो सेट प्रोसीजर अडॉप्ट करने के लिए जो आपने
اس میں ہم نے پورا ڈیٹیل میں آپ کو دے دیا ہے. یہ جو سرکولر آپ نے پڑھا ہوگا اس میں پورا ہم نے یہ دے دیا ہے. اور لاسٹ میں جتنا بھی یہ ایک گرام سبھا سے شروع ہوتا ہے اور پھر ڈفرینٹ سٹیجز پہ جا کے اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. اور یہ بتا دیا گیا ہے, ڈی سیز کو بھی بتا دیا گیا ہے کہ جتنے بھی پینڈنگ کیسز ہیں اور جو نئے کیسز ہیں, جو لوگ, کیونکہ ٹرائبل لوگ ہمیشہ دور دراز رہتے ہیں, کمیونیکیشن گیپ رہتا ہے اور ان کو بیسک فیسلٹیز جو ہے وہ پرووائڈ نہیں ہوتی ہے, تو لہذا ان کے کیسز رہ جاتے ہیں. ایک تو ہم نے جو پی ایم یو بنا دیا ہے وہ اس میں مدد کریں گے, اور دوسرا ڈی سیز کو ڈائریکشن دے دی گئی ہے کہ ڈی سی جو ہے وہ اپنے اپنے ضلع میں جو ہے وہ جلدی جو ہے فریش رائٹ ایکٹ کے کیسز جو ہے وہ پروسیس کریں گے, ٹائم بونڈ مینر میں انشاءاللہ وہ کیسز جو ہے کمپلیٹ ہوں گے. اور لاسٹ میں یہ ڈائریکشن دے دی گئی ہے کہ نو ممبر آف دی فارسٹ ڈیولپنگ شیڈول ٹرائب اور ادر ٹریڈیشنل فارسٹ ڈیولپرز, اس میں سے شیڈول ٹرائب ہی نہیں ہے بلکہ دوسرے لوگ بھی جو صدیوں سے جنگلات کی اراضی پہ رہ رہے ہیں, ان کو ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا. shall be evicted or removed from forest land under his occupation till the recognition and verification procedure is complete. وہ ایک سیٹ پروسیجر ہے جو اس میں پورا دے دیا ہے کہ ہم نے کس طریقے سے ان کو جو ہے ایوکٹ کیا جا سکتا ہے, لیکن سیٹ پروسیجر اڈاپٹ کیے بغیر کوئی بھی جو ہے نوٹس اور کوئی بھی جو ہے آج کے بعد جو ہے نہیں انشاءاللہ ہوگا. تو لہذا اس سلسلے میں نے آپ سب حضرات کو یہ مناسب سمجھا کہ جموں کا جو ہمارا میڈیا فرینڈلی کے لوگ ہیں یا کشمیر کے لوگ ہیں, نیشنل جو میڈیا سے وابستہ لوگ ہیں, ہمیشہ جو میں نے دیکھا کہ پچھلے دنوں جب وادی میں یہ سانحہ ہوا اس وقت بھی نیشنل لیول کے جو ہمارے میڈیا حضرات ہیں, چاہے الیکٹرانک میڈیا کے لوگ ہوں, پرنٹ میڈیا کے لوگ ہوں, سوشل ہمارے جو میڈیا نیٹ ورک پہ لوگ کام کرتے ہیں, کشمیر سے میڈیا کے لوگ ہوں ڈفرینٹ ونگز کے, یا جموں سے ہمیشہ آپ نے نمائندگی کی ہے, تو میں نے یہ ضروری سمجھا کہ میں پہلے اپنے گھر سے جموں سے ایک پریس کانفرنس دوں, پھر میں کشمیر کے میڈیا فرینڈلی کے لوگوں سے ملوں اور آپ کا شکریہ بھی کروں اور آپ کے یہ حوالے کر دوں کہ یہ ہم نے جموں کشمیر سرکار نے ایک بڑا فیصلہ لے لیا ہے عمر عبداللہ صاحب کی قیادت میں, جو یہ سرکولر جاری کر دیا ہے. اور آپ انشاءاللہ آپ کی جو آپ کا تعاون, آپ جس طریقے سے نمائندگی کرتے رہے ہیں ڈاؤن ٹراڈن کمیونٹیز کی, ہم توقع رکھیں گے اسی طریقے سے جو ہے آپ کرتے رہیں گے. اور انشاءاللہ جموں کشمیر سرکار کی جو کمٹمنٹ ہے ان کمیونٹیز کو لے کے, جو جتنے بھی ہمارے شیڈول ٹرائب, شیڈول کاسٹ اور بیکورڈ کلاسز کے لوگ ہیں, ڈاؤن ٹراڈن لوگ ہیں, ان کو آگے لے جانے میں جموں کشمیر سرکار جو ہے کوئی بھی کسر باقی نہیں چھوڑے گی. میں